अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब। नाज़रीन, इस हफ्ते शदीद धुंध के मौसम में पंजाब का सियासी मुस्तकबिल भी धुंधला नजर आ रहा था। गवर्नर ने वज़ीर आला को मंगल के रोज़ 4 बजे इजलास बुलाकर एतमाद का वोट लेने का कहा। मंगल का रोज़ आया, 4 भी बजे, लेकिन ना तो इजलास हुआ और ना ही वज़ीर आला ने एतमाद का वोट लिया। इस दौरान पंजाब की सियासत से जुड़े आइनी मामलात ज़ेरे बहस रहे। दोनों फरीकैन अपने अपने अंदाज में आइन की तशरीह करते रहे। फिर हुआ यूं कि गवर्नर ने वज़ीर आला को डीनोटिफाई कर दिया और सोने पर सुहागा चीफ सेक्रेटरी ने फौरन इस हुक्म की बजावरी की। इस तरह ये मामला अदालत में चला गया। वज़ीर आला पंजाब इस मामले को अदालत लेकर गए और अदालत ने आज वज़ीर आला पंजाब से हल्फनामा लेकर कि वो असम्बली नहीं तोड़ेंगे, समाअत 11 जनवरी तक मुलतवी कर दी है। लेकिन इस दौरान हमने देखा कि इस हल्फनामे पर पीटीआई की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। तो अब आगे क्या होने वाला है और पंजाब का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा, इसी पर हम बात करेंगे। या सब पूरे हफ्ते का अहवाल मैंने आपके सामने रखा है। क्या अदालती फैसले से ये बहरान टल गया या 12 करोड़ आवाम के सूबे का मुस्तकबिल अभी भी दाव पर है? देखिए, बहरान जो बड़ा बहरान है वो और है, वो तो मुल्क ही बहरान है। हमारा हालात बहुत ख़राब हैं। लेकिन ये जो पंजाब में जो कुछ हुआ वो तो ये था कि अब क्या कहें, इस्टेब्लिशमेंट कहना चाहिए। वो नहीं चाहती थी कि असेंबली जो पंजाब की है तहलील हो। जो इन्होंने तुरप का पत्ता खेला था पीटीआई ने, इमरान खान ने, कि ये डिज़ोल्व हम फ्राइडे को करेंगे। आज फ्राइडे है, आज उनके वादे के मुताबिक होना था। तो ये सारा जो था कि एतमाद का वोट आप लें, गवर्नर का नोटिफिकेशन जो बाद में आया, चीफ सेक्रेटरी का वो आईजी तब्दील होना, फलाना, मकसद इसका ये था कि असेंबली तहलील ना हो। और शायद हमारे दोस्त और मेहरबान चौधरी परवेज़ लाई जी दिल ही दिल में नहीं चाहते थे कि उनके दस्तखतों से या उनके कहने से असेंबली वो हो। अच्छा, अयाज साहब कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि खान साहब भी ऐसा नहीं चाहते थे, तभी उन्होंने जुमे तक का वक्त दिया। खान साहब की दिल की कहानियां या मियाँ वाली जाने या कालाबाग जाने, हम तो उसका नहीं कुछ कह सकते। लेकिन ये हमें पता है कि एस्टैब्लिशमेंट नहीं चाहती थी। चौधरी साहब कि वहाँ पे एक दफ़ा नहीं गए, 2 दफ़ा गए। चौधरी साहब यहाँ तक कह गए कि हमारे एस्टैब्लिशमेंट के साथ अच्छे, हमने कभी वो बिगाड़े नहीं हैं और बिल्कुल हमारे ठीक हैं। और उन्होंने वो जुमले पीटीआई के बारे में कहे कि ये अपने आप को क्या समझते हैं कि उतार ऊपर से आए हैं। जी जी। चिट्ठी उनको दे भी दी, तहलील होने की चिट्ठी इमरान खान को दे भी दी, लेकिन वो ना हुआ, जुमा आ गया। तो ये सारा अब ना गवर्नर का नोटिफिकेशन होगा, ना कुछ होगा, या वो जो रेंजर्स बुलाए जाएंगे जी। और एफसी होगी और इस्तेमाल, जो एस्टैब्लिशमेंट की मंशा थी कि असेंबली डिसॉल्व ना हो। अच्छा, जो एस्टैब्लिशमेंट नहीं चाहती वो ये है कि इलेक्शन की तरफ हम फौरी ना जाएं। ठीक है। पंजाब का जो डिसोल्यूशन था वो एक रास्ता था, एक स्टेप था, सीढ़ी था कि वहां है। एस्टैब्लिशमेंट नहीं चाहती। पीडीएम का तो आप हाल ही ना पूछे, वो तो वैसे वो खौफ में मुब्तला है। तो ये मुबारकबाद अगर देनी पड़े तो हम एस्टैब्लिशमेंट को कहेंगे कि हजूर एक दफ़ा फिर तमाम सियासत मांद पड़ गई और आपकी सियासत कामयाब हुई। ठीक है, तो कौन और क्या आपकी कामयाब होती रही है 75 साल और हम क्या यहाँ तक सोच रहा है, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपने सलमान साहब कहा था जब हम लास्ट वीक प्रोग्राम कर रहे थे कि जब हम जुमे को बैठेंगे तो असम्बलियाँ तहलील नहीं होंगी, और आज हम देख रहे हैं कि सूरत हाल ऐसी बन गई है कि अब 11 जनवरी तक तो असम्बलियाँ कहीं नहीं जाने वाली। इस सिचुएशन में कोई है जो विकेट के दोनों तरफ खेलता रहा? देखिए, मुझे नहीं पता कि एस्टेब्लिशमेंट चाहती थी या नहीं चाहती थी। मैंने चूँकि कोई 2-3 दहाइयों से पार्लिमानी रिपोर्टिंग की है और हम लोग अरकान असम्बली के माइंडसेट को जानते हैं, इसलिए मैं पूरा जोर लगा के आपको कहता था कि असम्बलियाँ नहीं टूटेंगी। चौधरी साहबान की सियासत भी हमने बड़ी गहराई से देखी है। वो कभी भी असम्बलियाँ तोड़ने वाले अमल के साथ नहीं खड़े हुए, और इसीलिए जैसे उन्होंने चार्जशीट किया था उस इंटरव्यू में, और ये बात उन्होंने कही थी कि एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं चाहती। और आपको याद होगा कि मैंने कहा था कि इस दफ़ा पंजाब असम्बली में
डिवीजन जो है वो हुकूमत और अपोजिशन की नहीं है, डिवीजन है असम्बलियाँ तोड़ने वालों के और असम्बली को जुड़ा रखने वालों के दरमियान। तो आज जो फतह हुई है वो तो जो असम्बली रखना चाहते थे और असम्बली तो रह गई। अब जहाँ तक कि 11 जनवरी की बात है, एक लकूना भी रहता है, वो क्या कि वो जो था कि जी वो एतमाद का वोट लेंगे, आज उस पे कोर्ट खामोश रही है जी। अभी और तहरीरी अभी तक फैसला आएगा, मैं शायद इसलिए सब कह रहा क्लियर हूं हो कि जाए। उसमें खुद गवर्नर के वकील ने 2-3 दफा कहा अदालत को कि एतमाद कि का जी वोट लें। आप अगर ये 2 दिन चाहते हैं 2 दिन ले लें, 3 दिन चाहते हैं 4 दिन चाहते हैं एतमाद के वोट के लिए। ये भी ज़ाहिर हो गया कि इस वक्त चौधरी साहब एतमाद का वोट लेने की इस वक्त तक पोजीशन में नहीं है। अच्छा, मैंने ना 186 वो पूरे कर सकेंगे ना 186 ये कर सकेंगे। अच्छा, आप आ जाएं। दोनों इस पोजीशन में नहीं है। इस पोजीशन में नहीं है। ठीक है। बात है कि 11 जनवरी आप मैं आगे की बात भी आपको बता, देखें इसमें यह नहीं था कि कोई काफ लीग चाहती थी, तहरीक इंसाफ के जुम्मेदारान भी यही चाहते थे। आखिर गाड़ियां उनके पास थी, मिनिस्ट्रियां उनके पास तो थी। खान साहब भी यही तो चाहते थे। नहीं, खान साहब ये नहीं, भाई खान साहब चाहते हो तो आज या तोड़ देना, वहां तो 2 था अक्सरियत है केपी के। लेकिन वो कहते थे पहले पंजाब की तोड़ेंगे, असल में वो प्रेशराइज करना चाहते थे, वो एक बहरानी और हैजानी कैफियत तारी करना चाहते थे। अयाज साहब ने अभी स्टार्ट में एक बात की थी कि क्या पाकिस्तान के इश्यूज ये हैं। मेरा ख्याल इस तरह के इश्यूज खड़े करके रियल इशू से मैं समझता हूँ तवज्जो उठाई जा रही है, और वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इशू जो है वो पाकिस्तान की मईशत है, वो डामाडोल है, जिसके हवाले से खान साहब समेत गवर्नमेंट कोई भी संजीदा नजर नहीं आ रहा। लेकिन डॉक्टर साहब, मौजूदा सियासी कशमकश में आपको लगता है कि असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी करेंगी? 11 जनवरी तक तो एक गारंटी मिल गई है कि पंजाब असम्बली कहीं नहीं जा रही, उसके बाद देखिए इस वक्त असम्बलियाँ बच तो गई हैं, लेकिन पाकिस्तान की जो सूरत हाल है सियासत की, वो पहले की निस्बत ज़्यादा ख़तरनाक है। और इस वक्त ऐसी सिचुएशन है कि अगर इसको ज़िम्मेदारी से हैंडल ना किया गया तो पूरे निज़ाम को ख़तरा पैदा हो सकता है। देखिए ना, इस सारे वाक़े का एक जो दिलचस्प पहलू है वो ये है कि इसमें सियासतदानों की बेकसी हमें नज़र आती है। देखिए, गवर्नर हाउस की हिफाजत के रोते हैं जी, ये अदारे क्यों रोल प्ले करते हैं। गवर्नर हाउस की हिफाजत के लिए एक अदारे से रिक्वेस्ट की गई, उन्होंने रेंजर्स भेज दिए, उन्होंने एफसी भेज दी, क्योंकि एफसी का रेंजर्स का ये काम तो नहीं है ना गवर्नर हाउस को प्रोटेक्ट करना, उसका तो कुछ और काम होता है। लेकिन अदारों के पास गए ना। अच्छा, अब दूसरी पार्टी भी फिर एक रियासती अदारे के पास गई जिसने उनको रेस्क्यू कर दिया जो है। तो इस तरह ये जो चीज़ है कि जब सियासतदान अपने मामलात खुद तय नहीं कर सकते तो वो अपने हाथ से इनिशिएटिव को शिफ्ट करते हैं। और अब भी यही सूरत हाल है कि अगर उन्होंने ज़िम्मेदारी से काम न लिया और इसी किस्म की एक्सेसेस की जिस तरह के गवर्नर ने की हैं, मेरे नज़दीक 58(2)B के ख़ात्मे के बाद, यानी 18th अमेंडमेंट के बाद, गवर्नर इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर को फारिग नहीं कर सकता। इसी तरह प्रेसिडेंट इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को फारिग नहीं कर सकता। ये दोनों पे अप्लाई होता है। लेकिन यहाँ कर दिया इस ख्याल से कि ठीक है, देखा जाएगा, कोर्ट में जाएंगे, कर तो दो। तो यही तो सबसे बड़ा मसला है, जब आप जमहूरियत के नाम पे जमहूरियत की स्पिरिट को वायलेट करते हैं और आप जो इंटरप्रिटेशन है अपने पार्टीजन अंदाज में, अपने यकतरफा अंदाज में करते हैं, तो सियासी निज़ाम महफूज नहीं होता। मेरे नज़दीक पाकिस्तान में जमहूरियत का मुस्तकबिल जो है आज हमें माजी की निस्बत ज़्यादा मशकूक जो है वो नज़र आता है। इसलिए इनको ज़रा होशमंदी से, दानिशमंदी से, रख रखाव से काम करना पड़ेगा। अगर यही इनका रवैया रहा तो ये सियासतदान अपने पाँव पे ज़रूर कुल्हाड़ी मारेंगे। अगर होशमंदी से काम लेते तो सियासी मामला अदालत में ना जाता। अयाज साहब, मामला एक दफ़ा फिर अदालत में जाता हुआ हमें नज़र आया। अब हम खान साहब की हिकमत अमली को किस तरह से आप जज करेंगे, क्योंकि कहा जा रहा था कि आखिरी पत्ता भी खान साहब खेल चुके हैं। अब सियासत बंदगली में नजर आ रही है खान साहब की, या अभी भी उनके पास इनिशिएटिव है? नहीं, देखिए, सियासत अवामी सपोर्ट उनकी है या नहीं है। या तो है ना कि अवामी सपोर्ट चली जाए, या आप कोई वो जो दिलचस्प ऑडियो लीक्स करके उनकी सियासी स्टैंडिंग नीचे आ जाए, फिर तो आप बात कहें कि ये है। उन ऑडियो लीक्स ने 2-3 दिन पूरे मुल्क में सामान्य तफरी आप कहेंगे, क्या कहेंगे, वो मुहैया किए रखा।
اور یہ پہلے بھی کوئی آتی رہی ہیں، تو ان سے تو کچھ ہوا نہیں ہے۔ دیکھیے مقصد کیا ہے کہ ہم پی ٹی آئی کو کٹ ڈاؤن ٹو سائز کریں کہ وہ خطرہ نہ رہے، یہ کام نہیں ہو رہا۔ یا تو ہے نا، ان کی تو ہے بند گلی میں تب ہوں کہ عوامی سپورٹ ان کی ہٹ جائے، اور پھر پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان، آصف زرداری صاحب کانفیڈنٹ ہوں کہ یہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن وہ تو ایسا ہو نہیں رہا۔ 11 جنوری بھی آ جائے گی، پنجاب اسمبلی قائم رہے گی، فوری انتخابات کا میرا خیال ہے وہ جو آپشن ہے وہ ریسیڈ کرتا جا رہا ہے، فوری انتخابات نہیں ہوں گے۔ ٹھیک ہے، خان صاحب نے ٹرائی کیا ہے، لانگ مارچ، فلانا مارچ، جلسہ یہ کیا ہے، پر ان کے پاس ہاتھ میں وہ پستول نہیں ہے جس سے وہ سر پہ رکھ کے کہیں کہ آپ انتخابات کرائیں۔ یعنی خان صاحب کو انتظار کرنا پڑے گا۔ اب تو ایسے لگتا ہے نا یہ آخری تھا کہ پنجاب اسمبلی ڈیزالو ہوتی تو وہ ہے، لیکن وہ تھوڑا لیت و لال سے کام لیا گیا، بڑی سمجھداری سے کام لیا گیا، نہ بھی واضح طور پہ نہ کہے گی، اور ہاں بھی جو ہے وہ بھی ایسے ایسے کہے گی، اور کورٹ جو ہے وہ ریسکیو آ گئی ہے پنجاب حکومت کے، جو ہے کاف لیگ کے، اسٹیبلشمنٹ کے، پی ڈی ایم کے، سارا کے ابھی یہاں پہ رہے گا۔ بٹ دیٹ از ناٹ دا پوائنٹ۔ جو ملک جس بحران میں ہے اس کو آپ کیسے ایڈریس کریں گے؟ بالکل، جو ہمارے پاس یہ ہے، دیکھیے حکومت میں اس وقت پوری لمبی حکومت میں 75-80 آدمیوں میں ایک ہی چہرہ نظر آ رہا ہے، رانا ثناءاللہ کا۔ وہی کہہ رہے ہیں، وہی بیان دے رہے ہیں، انہی کا ایک جو ہے، باقی گورنمنٹ ہے کہاں پہ؟ وہ کر کیا رہے ہیں؟ ایک آدھ وہ صاد رفیق آ جاتے ہیں، کوئی پریس کانفرنس کر جاتے ہیں جس میں وہ چٹکلی جو ہے وہ مار جاتے ہیں پی ٹی آئی کو۔ گورنمنٹ کہاں پہ ہے؟ وہ شہباز شریف کہاں پہ ہیں؟ پہلے تو کچھ نہ کچھ کرتب کر لیتے تھے، انگلی اٹھ جاتی تھی، ٹوپی پہن لیتے تھے، ہیٹ پہن لیتے تھے، اور کچھ تو آپ کر لیں۔ وہ صرف اس دن ہم نے دیکھا جب ان کے وہ بیٹے آئے تو اس دن وہ کپڑے اور کوٹ اور یہ، اس کے علاوہ مطلب یہ گورنمنٹ کر کیا رہی؟ ٹھیک ہے، تو اس کرائسس کو آپ کیسے ریزالو کریں گے؟ آپ کیسے کریں گے؟ جو معاشی حالت ایسی ہے، اداروں کے پاس، جو آپ کے گورنمنٹ کے محکمے، ان کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ کبھی یہ نہیں ہوا کہ آپ کی ایمبیسیز کو خرچہ نہ کیا بالکل، ہو۔ بحران پر قابو کیسے بیورو آف پایا جائے گا، امیگریشن اس جو ہے، سوال کا جواب ابھی تک ہمیں کسی کے پاس نظر نہیں آ رہا۔ سلمان صاحب، ہم نے دیکھا کہ معیشت، ملک کی سیکیورٹی کی صورتحال سب ہمیں تباہی کی جانب جاتے ہوئے دکھائی دے رہی ہیں، لیکن ایسے میں ہمارے سیاستدان اسمبلی کھیل رہے ہیں۔ نون لیگ اب کیا سوچ رہی ہے؟ اس کی کیا حکمت عملی ہو سکتی ہے؟ اگر 11 جنوری کے بعد کیا تحریک عدم اعتماد پیش کرے گی؟ ابھی تک تو عدم اعتماد انہوں نے واپس لے لی ہے۔ دیکھیں، ابھی کہا گیا کہ جی ان کے پاس کوئی پستول نہیں ہے، انہوں نے ہر حربہ اختیار کیا ہے۔ ٹھیک ہے، پاکستان کے اندر ایک ہیجانی کیفیت، ایک طوفانی کیفیت طاری کرنے کے لیے پاکستان کے اداروں کو ٹارگٹ کیا ہے، فوج کے سپہ سالار کے بارے میں جو کچھ کہا گیا ہے، پھر سیاسی قوتوں کو، پھر لانگ مارچ، پھر پنڈی مارچ، اور اب بات یہاں پر آ گئی ہے کہ خود ہمارے فاضل دوست بھی کہہ رہے ہیں کہ اب وہ جو فوری الیکشن والا خطرہ وہ بھی ٹل گیا۔ بات یہ کہ آپ نے جو بات کی ہے معیشت کی، اس وقت جب ہم بیٹھے گفتگو کر رہے ہیں، پاکستان کے 66% وہ جو ایک کہا جاتا ہے نا 66% پہ وہ لوگ نہیں چاہتے، 66% پہ کس کی حکومت ہے؟ بلکہ اپنے ناظرین کو میں بتانا چاہتا ہوں، یہ سارے حکومتوں میں پاکستان کے 22 کروڑ عوام اپوزیشن ہے، پاکستان کی معیشت خطرناک زون میں ہے، پاکستان پھر دہشت گردی کا نشانہ بن رہا ہے، ہمارا دارالخلافہ اسلام آباد ہماری طاقت کا محور ہے، وہاں آ کے جو کچھ ہو رہا ہے، بات یہ کہ اصل سنجیدہ ریئل ایشوز یہ تھے، آخر کیا وجہ ہے؟ دیکھیں میں مسلسل بار بار ذمہ داری تو حکومت کی ہے نا، حکومت کو ان ایشوز پر قابو پانا چاہیے۔ پاکستان کے اصل ایشوز یہ ہے، یہاں پر میں پچھلے 5 7 10 سال سے چور ڈاکو، کیا یہ سیاست ہے؟ کیا یہ سنجیدہ طرز عمل ہے؟ میرا خیال اب بھی ان کو اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کرنی چاہیے۔ حکومت کی کیا ذمہ داری یہ بتائیں نا۔ دیکھیں بات یہ کہ جہاں پر معیشت وہ لے کے گئے تھے، اس سے آگے جہاں تک مہنگائی، دگنی مہنگائی وہ کر گئے تھے، آگے چگنی انہوں نے کر دی ہے، اور کوئی اپنے آپ کو جواب دہ نہیں سمجھتا۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ لیڈرشپ امبیرسمنٹ سے اس کو 2-4 ہوتی ہے۔ میں آپ کو پورے چیلنج سے یہ بات کہہ رہا ہوں، یہ بات تحریک انصاف کے ذمہ دار کوئی ایک بندہ کہہ دے کہ جس دن انہوں نے اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کیا تھا،
کوئی ذمہ دار آدمی ان کا یہ کہتا ہے کہ میرے سے انہوں نے مشاورت کی تھی. شاہ محمود قریشی, فواد چودھری, اسد, کسی سے مشاورت نہیں کی. اس طرح یہ طرز عمل جو ہوتا ہے یہ جمہوری نہیں ہوتا. اب تو اسمبلی نہیں ٹوٹ رہی نا, اب نون لیگ چھیڑ چھاڑ کرے گی پنجاب میں. دیکھیں میں نہیں سمجھتا, یہ بھی میں نے یہاں کہا تھا کہ نون لیگ کا یہاں پنجاب میں اپوزیشن کا ٹارگٹ پرویز الہی نہیں تھا. انہوں نے اسمبلیاں بچانی تھی, انہوں نے اسمبلیاں بچا لی. لیکن بات یہ, آپ ذرا الفاظ سنیں کہ دن رات جو لوگ کہتے تھے کہ جی اسمبلیاں ٹوٹیں گی, کوئی سیاسی آدمی, دیکھیں میں اس ادارے کا حصہ ہوں, میں اس ادارے کے مفاد کے خلاف جا سکتا ہوں. ہم یہ پروگرام کرتے ہیں, ہمارا آپس میں اختلاف رائے ہوتا ہے, ایک باہمی احترام کا سلسلہ قائم ہے. سیاسی لوگ بیٹھ کے جی اسمبلیاں ٹوٹ دیں, جی اسمبلیاں توڑیں, اور وہ جو جتنا زیادہ شور ڈالتا تھا, میں آپ کو قسماً بتا رہا ہوں کہ وہ اتنا زیادہ یہ چاہتے تھے کہ اسمبلیاں نہ ٹوٹیں. اور میں اسپیکر صاحب انتہائی بیچور آدمی ہیں, انہوں نے اپنی پارٹی کا کیس بڑا لڑا ہے. لیکن میں اب بھی کہتا ہوں کہ اس کیبنٹ کی اکثریت نہیں چاہتی تھی, نہیں ہوا. لہٰذا جب تک کہ پاکستان کے سیاستدان سیاسی طرز عمل اختیار نہیں کریں گے اور اپنے ذاتی ایجنڈے کو ترجیح دیں گے, انتشار اور خلفشار بڑھے گا. ان کو اپنے اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کریں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے, اب تو نون لیگ کے پاس کافی سارے آپشنز ہیں, کیا وہ ان آپشنز کو استعمال کرے گی؟ اور آپ کو بھی یہ لگتا ہے کہ نون لیگ کا ٹارگٹ پرویز الہی صاحب نہیں تھے, صرف ٹارگٹ اسمبلی بچانا تھا؟ دیکھیے ٹارگٹ دونوں ہی تھے. اچھا, کیونکہ پرویز الہی سے پہلے کون تھا یہاں کا چیف منسٹر؟ حمزہ شہباز. ہاں, پی ایم ایل این کے تھے. تو اگر اقتدار ان کو مل جائے تو کیا وہ انکار کر دیں گے؟ اب بھی وہ چاہتے ہیں, ان کے بھی کینڈیڈیٹ تھے, اب بھی وہ چاہتے ہیں کہ ہم حمزہ کو لے آئیں اور پرویز الہی کو ہٹا دیں. یہ نہیں وہ چاہتے. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ آپ کا جو سوال تھا نا کہ وہ کیا چاہتے ہیں, اس میں اقتدار اگر ان کو مل جائے تو اس سے اچھی اور کیا بات ہے ان کے پوائنٹ آف ویو سے. کیونکہ ہمارے سیاستدان اور ہماری سیاست تو گھومی اس وقت ایک ایشو کے گرد رہی ہے, اقتدار کو محفوظ کرنا, اپنے اقتدار کو محفوظ کرنا, اپنے مخالف کو راستے سے ہٹانا. وہ کام دونوں طرف سے ہو رہا ہے اس کے لیے. لیکن چونکہ گورنمنٹ کو ایک ایڈوانٹیج ہوتا ہے, گورنمنٹ کو اپوزیشن کی نسبت ایڈوانٹیج یہ ہوتا ہے کہ اسٹیٹ ایپریٹس ان کے پاس ہوتا ہے, پولیس ان کے پاس ہوتی ہے, اور دوسرے لوگ ان کے پاس ہوتے ہیں. مقدمے وہ بڑی آسانی سے ایف آئی آر درج کروا سکتے ہیں, جس طرح کے ایف آئی آر درج ہو رہی ہیں. لیکن یہ ہے کہ دونوں ایک ہی قسم کا گیم کھیل رہے ہیں. جہاں تک اقتصادی مسئلے کا تعلق ہے, جب میں وزیر اعظم کے بیانات دیکھتا ہوں اور فائنانس منسٹر, فیڈرل فائنانس منسٹر کے بیانات دیکھتا ہوں, مجھے تو کوئی فائنینشیل کرائسس پاکستان میں نظر نہیں آتا. ان کے بیانات میں تو کہیں ریفلیکٹ نہیں ہوتا. لیکن مجھے پتہ ہے کہ فائنینشیل کرائسس ہے اور کس قسم کا ہے, اور عوام کی زندگی کس طرح دوبر ہو گئی ہے. لیکن وہ ایشو نہیں ہے. ایشو ہے کہ اپنے نیرو پارٹیزن انٹرسٹ کو پرموٹ کرنے کے لیے چاہے کانسٹیٹیوشن مل جائے سہارا, یا کانسٹیٹیوشن کا سہارا نہ ملے تو ہم کوئی دوسرا ہتھ کنڈا جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں. لہذا پاکستان کے اندر جو ہے, جو میں نے پہلے بات کہی, جمہوریت کا فیوچر سٹیک پہ ہے, اس وقت خطرے میں ہے. اور اب بھی پاکستان کے اندر بہت سے لوگ اس بات پہ کام کر رہے ہیں کہ اپریل یا مئی میں الیکشن کروا دیے جائیں. ایک مڈ وے سولوشن کی اب بھی آپشن اپنی جگہ موجود ہے کہ مڈ وے ہے, نہ عمران کی طرح فوری طور پہ ہو رہے ہیں, نہ پی ٹی آئی کی طرح ڈیلے ہو رہے ہیں. تو اب بھی میرا خیال ہے مڈل کورس جب تک یہ نہیں نکالیں گے, میرا نہیں خیال کہ پاکستان کا سیاسی اور اقتصادی مستقبل سیکیور ہو سکتا. اسمبلی تحلیل نہ ہوئی تب بھی ہم قبل از وقت انتخابات کی امید رکھیں. خان صاحب یہ مقصد حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے یا نہیں, اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی اب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اسمبلیوں کی تحلیل کا فیصلہ حتمی ہے, اور اب یہ بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ گورنر کے خلاف ایکشن لینے کی بات کی جا رہی ہے. گو کہ اسپیکر بھی اس سے پہلے صدر صاحب کو خط لکھ چکے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ گورنر صاحب نے غیر قانونی اقدام کیا ہے. یا سب معاملہ کہاں جا کر رکتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ پنجاب کا سیاسی مستقبل آپ کی نظر میں کیا ہے اس وقت؟ دیکھیے مریم, میں آپ سے کہہ رہا ہوں یہ سارے irrelevant questions ہیں. جو وقتی طور پہ تھا کہ آپ ڈیزالو کریں گے, یعنی وہ خطرہ ٹل گیا. اب آگے بھی خطرہ موجود ہے یا نہیں؟ نہیں, کوئی موجود نہیں. اب آپ سمجھیے کہ پنجاب اسمبلی جو ہے وہ رہے گی, پر آپ باقی ملک کا کیا کریں گے؟ آج اسلام آباد میں دھماکہ ہوا ہے, سیوسائڈ اٹیک ہوئی ہے, یہ صرف ایک نشانی ہے. KPK میں کیا ہو رہا ہے؟ پچھلے ہفتے وہ بنو کا ہوا تھا, جس دن وہ بنو کا
वो CTT सेंटर छुड़ाया था, उस दिन वाना में एक थाना था बॉर्डर पे जिस पे हमला कर दिया गया था, असला वहाँ से लेकर गए। बलूचिस्तान की सूरत हाल ऐसी है कि पंजाब में पूरी खबरें नहीं आती, और हमने एक तरह का वो उससे वो किया हुआ कि आप वो रहें। इसका आप कैसे करेंगे? मैं आपसे वो पहले वो बताना चाह रहा था, वो फिर आप वहाँ टर्न कर गए। वो मैं आते हुए यहाँ चकवाल से मुझे किसी ने मैसेज भेजा, ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन, ये जहाँ से वो जाते हैं बाहर इमिग्रेंट्स गल्फ वगैरह जाते हैं, वो ऑनलाइन वेरिफिकेशन करते थे बायोमेट्रिक। वो आज एक मुरासला आया है, उन्होंने ख़त्म कर दिया है। अच्छा। क्योंकि ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन के पास उसके लिए पैसा नहीं है। नादरा से जो वो करते थे, वो नादरा को पैसे देने थे या ब्यूरो ऑफ, मतलब ये हालत हो गई है। इसका आप क्या करेंगे? दैट इज द मेन क्वेश्चन। आप चलें, ठीक है, आपने कहा इमरान खान इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस, फलाना है फलाना है, भाई इसका कोई हल बताइए ना। हुकूमत कौन चलाएगा? पाकिस्तान में कौन संभालेगा? वो जो हमारे वो क्या दुनिया में फेमस फाइनेंस मिनिस्टर थे इसहाक डार साहब, वो कहाँ पे हैं? उनके लिए कोई इश्तहार आप छपवाएं। वो क्या कहते थे कि मैं जानता हूं IMF के साथ कैसे डील करना है। अच्छा, इनसे आप पूछें अफलातूनों से, और मिफ्ता इस्माइल आपका आदमी था, वो इमरान खान ने आपको लोन पे नहीं दिया था, वो आपने मिड रिवर उसको आपने तब्दील कर दिया, क्योंकि वो जो आपका पता नहीं रिश्तेदारी है उसके साथ या क्या है कि जी ये आएगा तो सब कुछ ठीक कर देगा, ये हमारा वफादार है और फलाना नहीं है। मतलब कौन सी आप सोच कर रहे हैं? खुद आप वहां पे बैठे हुए हैं, लंदन में बैठे हुए हैं। इन हालात में भी आपको लगता है कंपनी यही चलेगी, यही हुकूमत एंड तक रहेगी, मुद्दत पूरी करेगी? जो फैसला साज हैं, अव्वल ओ आखिर ओ आला, वो इमरान खान को टॉलरेट नहीं कर सकते। मेन क्वेश्चन वो है। हमने इलेक्शन नहीं कराने, क्यों नहीं कराने? कि वो आ जाएगा। हमने क्यों ये सारा कुछ वो ऐसे करना है? हमने पंजाब असेंबली की डिसोल्यूशन क्यों रोकनी है कि हम इलेक्शन की तरफ ना जाएं? इलेक्शन से क्यों आप भाग रहे हैं? आपको डर है कि आ जाएगा, हमारे काबू में नहीं रहेगा, कंट्रोल में नहीं रहेगा, और कोई रीजन नहीं है। ये जो हमें जो सारी हमें वो फरमान सुनाया गया कि इतनी दुगना ये है फलाना, और जनाब वाला कमजोर हुकूमत थी, जैसे थी अप्रैल तक मामलात चल रहे थे, ठीक है, ये हालत नहीं थी। ये रिकॉर्ड है पाकिस्तान की तारीख में कि 7-8 महीने में जो आपने हशर नहीं किया, आपने जो पाकिस्तान की दरगट बनाई है, ठीक है, ये कोई पहले ना कोई डिक्टेटर ऐसे कर सका है। लेकिन साथ साथ उन्होंने खान साहब की तमाम हिकमत अमलियां भी तो नाकाम की है ना, तो क्यों ना वो कॉन्फिडेंट हो फिर? अच्छा, हिकमत अमली नाकाम हो गई, पाकिस्तान जो है वो पता नहीं साउथ कोरिया बन गया है। भाई हिकमत अमली नाकाम हुई तो बना दो ना इसको साउथ कोरिया, सिंगापुर बना दो ना। हम कह दें, नवीद सुना दें हमें कि हम सिंगापुर बनते बनते आधे रास्ते तक पहुंच गए हैं, और 1 साल और हम इलेक्शन पोस्टपोन करेंगे, अक्टूबर में भी हमने नहीं कराना। हमने एक पता नहीं क्या एक कुछ तहवील करके, सबसे बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट इस वक्त मुल्क में राना सनाउल्लाह है, जो वो कह दे आइन की तशरीह वही है, और आप उससे नहीं कर सकते। जब उन्होंने कहा कि वो नहीं वजीर आला रहा और फलाना नहीं रहा, तो बस वही आइन है और वो आइनी तशरीह है, और रेंजर्स भेज दिए जाएंगे और कंटेनर्स भेज दिए जी। कौमी सिंबल अब जो है ना शाहीन होना चाहिए ना कुछ और होना चाहिए, वो कंटेनर होना चाहिए। ठीक है, पाकिस्तान का नाम ले तो सामने कंटेनर आप रख दें, यही है। भाई आप कुछ करें तो सही ना। और आप भी 4 दफा कह चुकी हैं, मतलब आपकी खुशी भी वो जो है कंट्रोल नहीं हो रही कि खान साहब के, भाई खान साहब का बेड़ा कुछ और है, उसका आप जानते बेड़ा हैं। गर्क हो जाए खान साहब का, वो हम कहते हैं मुल्क आप क्या कर आप रहे कह रहे हैं कुछ करें तो सही, कर तो रहे हैं। काबीना की तादाद बढ़ा दी है, 76 अब काबीना के अराकीन हो चुके हैं। ऐसे वक्त में जब खुद वज़रा कह रहे हैं कि हमारे पास तो जहर खाने के भी पैसे नहीं हैं, तो आप कर क्या रहे हैं? पहले तो एक मैं दिलचस्प बात आपने भी बताया कि जी चौधरी परवेज़ इलाही साहब का बयान चल रहा है कि जी हम अब भी असम्बलियाँ तोड़ने पे के मौक़िफ़ पे कायम हैं। जी, यही आपने कहा ना? ये हतमी फैसला है, तहलील का आज फैसला। सारा दिन उनका एक बयान चला था, वो भी आपने देखा होगा
حلفنامہ دے چکے پہلی ہیں. دفعہ انہوں نے یہ لفظ استعمال کیا. اس سے پہلے وہ کبھی سیاسی مخالفین کے لیے استعمال نہیں کرتے تھے کہ دشمن سن لے کہ ہماری حکومت قائم رہے گی. تو یہ کس کے لیے میسج تھا؟ یہ ان کے پی ڈی ایم کے لیے نہیں تھا, پھر دشمن عمران خان صاحب کے لیے تھا. وہ دشمن ہے؟ نہیں, انہوں نے کہا کہ دشمن سن لے ہماری حکومت قائم رہے گی. اچھا. اس لیے کہ میں پہلے روز سے کہتا ہوں کہ چوئی صاحب کی 8 ماہ کی چیف منسٹرشپ پڑی تھی, میں اس لیے وثوق سے کہہ رہا تھا کہ اسمبلیاں نہیں ٹوٹیں گی. لیکن جو بات ابھی کہی گئی ہے اور جس انداز میں کہی گئی ہے, میرا خیال ہے حالات اسی طرح تشویشناک ہیں. اور قومی سیاسی بدقسمتی یہ ہے کہ جن لوگوں کو بیٹھ کر اس پر سوچ و بچار کرنی چاہیے وہ ایک دوسرے کو بچھاڑنے پہ لگے ہوئے ہیں. اور بات ہے کہ اگر رانا ثناء اللہ کچھ نہیں کر رہا تو یہ متبادل حکومت جو ہوتی ہے وہ اپوزیشن ہوتی ہے. یہ بھی کل کی باتیں ہیں کہ آج کی حکومت اپوزیشن تھی. اور میرا خیال بڑا سیاسی المیہ یہ ہے کہ ان کی عیاشیاں اور بدماشیاں چل رہی ہیں. اور اسی طرح ماضی کے اندر یاد ہے کس نے کہا تھا کہ میں 12 وزیر بناؤں گا, میں عیاشیوں کٹ لگاؤں گا, اور وہ 12 تو باہر سے آئے تھے وہ جو چلے گئے جن کے نام بھی اب لوگ نہیں جانتے. ماضی میں نہ جانا, اس وقت لوگ کیا کر رہے ہیں جو حکومت میں ہیں, 76 تعداد ہو گئی ہے, 76 اراکین کی کابینہ کی, اس پر بھی کچھ بولیں. 176 بھی ہو جائے, میں نے تو پہلے کہا ہے کہ یہ سارے لوگ حکومت میں ہیں. آپ جن کی 76 تعداد کر رہے ہیں, پنجاب کی تعداد آپ کو پتہ ہے کتنی ہے, اور ان کے پارلیمانی سیکرٹری اور وزراء کی تعداد ملا لیں وہ 100 سے اوپر ہے. بات یہ کہ یہ سارے لوگ حکمران ہیں. ایک صاحب کے کہتے ہیں 66% پہ ہم حکمران ہیں. بھائی 66% کی ذمہ داری بھی تو آپ لیں نا. آخر صوبے باختیار انہوں نے کیے تھے. یہ سارا پیسہ, یہ پختونخوا کے اندر جو کرائسس آیا ہوا ہے وہاں پر سیلریز نہیں دے رہے. بھائی آپ کو مرکز نے تو پیسے اکٹھے کر کے آپ کو دیے, آپ وہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ اور پختونخوا کے اندر جو صورتحال لا اینڈ آرڈر کی ہے اس کے لیے جواب دہ کون ہے؟ اور آپ کے وزراء جو ہیں وہ منتھلیاں دے رہے ہیں دہشت گردوں کو, تو عام آدمی کا پرسانیہ حال کون ہوگا؟ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ باتیں یہ ساری درست ہیں. ہم بیٹھ کے جس طرح بات کر رہے ہیں, کاش پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر, پاکستان کی اسمبلیوں کے اندر بھی بیٹھ کر معیشت پہ بات ہونی چاہیے, پاکستان کی گورننس پہ بات ہونی چاہیے, دہشت گردی کے رجحان پہ بات ہونی چاہیے, اور سب سے اہم بات غریب آدمی کی جو صورتحال ہے اس پہ بھی بات ہونی چاہیے. اس لیے کہ مہنگائی کا ایک طوفان ہے, ماضی میں بھی تھا, آج بھی اس سے بڑھ کے ہے, اور کوئی شخص خود کو جواب دہ نہیں سمجھتا. یہ بات آپ نے درست کہی ہے کہ یہ جو درجنوں کی تعداد میں معاونین خصوصی ہیں, کسی کو ناموں کا بھی نہیں پتا, اور وہ بنتا چلے جا رہے ہیں. اور یہ مخلوط حکومت ہے. مخلوط حکومتوں میں ایسے ہوتا ہے. لیکن آپ تعداد ذرا ماضی کی بھی نکلوا لیں, آج کی بھی نکلوا لیں. اس وقت تو تحریک انصاف کی حکومت تھی نا, وہ بھی ایکسپینڈیچر نکال لے اور ان کے بھی نکال لے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جس جمہوریت کے اندر ساری پارٹیزیں حکومتوں کے اندر ہوں اور 22 کروڑ عوام جو ہے وہ مسائل کی آگ میں جل رہے ہوں اور جواب دہ کوئی نہ ہو, صورتحال پھر یہی ہے. اور باقی جو بات کہی گئی کہ جو فیصلہ ساز قوتیں ہیں, بھائی فیصلہ ساز ہر آدمی اپنے اقتدار کے لیے ان کی طرف دیکھتا ہے, اور جب اقتدار سے باہر ہو جاتا ہے اس کے بعد, اس سے پہلے ایسی مثال نہیں تھی, لوگ بیانات دیتے تھے نام لے لے کے. اور پاکستان کے سیکورٹی ادارے دیکھیں, آج میں سب سے پہلے ایک تو اس کانسٹیبل کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو پولیس کا کانسٹیبل شہید ہوا ہے جی, تو عدیل حسین اس کا نام ہے. دیکھیں یہ لوگ بھی ماؤں کے بیٹے ہیں, بالکل یہ اپنی جانیں خطرے میں ڈال کر لوگوں کو تحفظ دیتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد پولیس کا بہرحال ایک سیٹ اپ موجود تھا, انہوں نے اسے پرسو کیا جو عینی شہاد کا بیان ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ یہ کر رہے ہیں انہوں نے تو کھلا اعلان جنگ کیا ہے. اور ہم سب آپس میں چاروں کی ایک رائے تھی جب ان سے مذاکرات کیے جا رہے تھے کہ مذاکرات ہو سکتے ہیں آئین پاکستان کے تحت. آپ جن دہشت گردوں سے مذاکرات کر رہے تھے ماضی کے اندر بھی غلط تھا, آج بھی غلط ہے. جو حکومتیں پاکستان کی ریٹ کو تسلیم نہیں کرتے, جو آئین پاکستان کو نہیں مانتے, ان کے ساتھ کسی قسم کے مذاکرات کا کوئی جواز نہیں. اور جو ریٹ پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کرے اس کے خلاف جو ریاستی طاقت ہے اسے بروئے کار لانا چاہیے. پاکستان کی فوج نے, پاکستان کے سیکورٹی اداروں نے دہشت گردی کے خلاف قربانیوں کی ایک تاریخ رقم کی ہے. دہشت گردی کا خطرہ منڈلا رہا ہے اور ہمارے سیاستدان ایک دوسرے سے خطرہ محسوس کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ تو واضح ہو گیا کہ سیاسی قوتوں کی ترجیح
इस वक्त सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार है। मईशत जाए भाड़ में और बदअमनी पर फैला रही है और हम देख रहे हैं अभी भी लेग पुलिंग का सिलसिला जारी है। स्पीकर साहब फरमा रहे हैं कि मेरा और गवर्नर का झगड़ा है। उन्होंने एतमाद का वोट लेने का कहा वज़ीर आला को, तो स्पीकर साहब गवर्नर के दर पे हो गए, सदर को खत लिख दिया। अब भी ये कशमकश जारी है। बात करने दें, ये कोई झगड़ा नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ। नहीं, अब गवर्नर ये नया एक मैच पड़ जाएगा आपस में। देखिए, अगर आप पाकिस्तान के जो मौजूदा मसाइल हैं, जो अहम मसाइल हैं, जो इक्तिसादी मसाइल सबसे सरे फहरिस्त हैं, वो इसलिए हल नहीं हो सकते कि अगर आप दोनों तरफ के बयानात पढ़ें तो वो सच को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक देखते हैं। अगर आप हुकूमत की तरफ गौर करें तो वहाँ इन मसाइल पे बात नहीं होती, वहाँ उनका मसला सिर्फ इमरान खान है। किसी तरह उसकी छुट्टी करा दी जाए। वो तो अगर इमरान खान स्टैंड ना लेता या ये जलसे जुलूस ना करता, अब तक गिरफ्तार हो गया होता। जो उसकी इम्प्लिकेशंस की वजह से जो है गिरफ्तारी बची हुई है इमरान खान की। अच्छा, दूसरी तरफ आप चले जाएं पीटीआई की तरफ, अगर उनकी गुफ्तगू सुने तो वो सारी वजह हुकूमत पे डालते हैं। तो लेकिन ये है कि मिल के कोई अंडरस्टैंडिंग जब तक ये क्रिएट नहीं कर सकते, उस वक्त तक मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान के इक्तिसादी मामलात और मसाइल को हल किया जा सकता है। क्योंकि इक्तिसादी, और जब आपके इक्तिसादी मसाइल ज़्यादा ख़राब हों डोमेस्टिक, तो आपकी फ़ॉरेन पॉलिसी के भी मसाइल बढ़ जाते हैं। चाहे फॉरेन मिनिस्टर दौरे करता रहे, प्राइम मिनिस्टर के इतने दौरे, फॉरेन मिनिस्टर के इतने दौरे। फॉरेन पॉलिसी दौरों से नहीं होती, फॉरेन पॉलिसी बेहतर होती है सियासी और माशरती हकीकतों से। और इस वक्त पाकिस्तान की सियासी और माशरती हकीकतें वो हैं जिनका ना तज़किरा हुकूमत करना चाहती है, जिसकी बुनियादी जिम्मेदारी होती है। ठीक है, अपोजिशन की भी होती है, उसका भी एक रोल है, लेकिन असल जिम्मेदारी हमारी हुकूमत की होती है। उसने इस कश्ती को चलाना है। उसने, हमारी हुकूमत एक मुतबादिल, जो पिछली हुकूमत थी इमरान खान की, उससे बेहतर मुतबादिल क्रिएट करने में नाकाम रही है। यही वजह है कि उसकी वजह सिर्फ यही है कि जंग जो है वो शख्सियात पे है, जंग असूलों पे नहीं है, जंग जमहूरियत की रूह पे नहीं है। जंग, अगर जमहूरियत इस मुल्क में होती तो आप अवाम के मसाइल हल करते। मसलन ये है कि प्राइस हाइक है, जैसे आप यूं करें ना, यहाँ लाहौर की मार्केटों में जाएं, एक ही चीज़ आपको मुख्तलिफ प्राइसेस पे मिल रही होती है। बिल्कुल आज़ादी है, आपको जिस प्राइस पे चाहे चीज़ें आप बेचते हैं। आखिर हुकूमत कोई पूछने वाला नहीं है। प्रोविंशियल हुकूमत क्या कर रही है, फेडरल हुकूमत की क्या जिम्मेदारी है। और आपके जो मसाइल इंपोर्ट के हो रहे हैं, बहुत सी चीज़ें आप बाहर से ला के यहाँ बनाते हैं, उसकी आप एलसीज का झगड़ा पड़ा हुआ है, जो कि ऑफिशियली लेवल पे एडमिट तो नहीं किया जाता, लेकिन जो मिनिस्टर जा रहा है वो स्टेट बैंक से बात कर रहा है। अगर उन खबरों की तफसील पढ़ें तो आपको अंदाज़ा जो हो जाता है कि इक्तिसादी मसला क्या है। हमें अंदाज़ा, लेकिन सियासतदानों को तो इदराक नहीं है ना डॉक्टर साहब। ऐसी सूरत हाल में आपको लगता है मुस्तकबिल करीब में, आपने बार बार जोर दिया इस प्रोग्राम में कि कोई दरमियानी रास्ता तलाश किया जाए, मुस्तकबिल करीब में कोई दरमियानी रास्ता तलाश करने की राह हमवार होगी? देखिए, इस वक्त तो जो दोनों पार्टीज़ हैं, गवर्नमेंट और अपोजिशन, वो तो कोई अकल की बात ना सुनने को तैयार है ना करने को तैयार हैं। अकली तकाजा ये है कि पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल डाउट में है, जिसकी वजह से मेरे नज़दीक पाकिस्तान का सियासी निज़ाम ख़तरे में है, एक लॉन्ग टर्म थ्रेट है इसके ऊपर। और वो थ्रेट जो है वो ये उनकी अपनी हुकूमत की नालायकी और पोजीशन की कमज़ोरी है, जिसकी वजह से ये मामला है। अब ये है कि प्रोविंशियल असेंबली डिले हो जाए, ना हो, क्या कहते हैं, डिज़ोल्व, तो उससे फ़र्क क्या पड़ता है? जो आप, जब तक आप जून तक पहुंचेंगे, जब आपका बजट आता है, आपके पास कुछ होगा तो बजट देंगे ना आप। तो इसलिए खैरात पे जीना, आईएमएफ के पीछे पड़े हुए हैं कि आईएमएफ का गलत एग्रीमेंट साइन हुआ। सवाल ये है कि वो एक्सटेंड क्यों हुआ? हमें फाइनेंस मिनिस्टर बताएं कि जो अगर ये एग्रीमेंट गलत था तो ये अगले जून तक एक्सटेंड क्यों हुआ? अभी भी नंबर 2, जो इस वक्त रिव्यू हो रहा है, वो रिव्यू क्यों कंप्लीट नहीं हो रहा? और जो हमें बताया जा रहा है कि 13 बिलियन डॉलर आपको बाहर से आएंगे, वो बताएं वो किन मुल्कों से आए हैं, आने हैं, और अब तक क्यों नहीं आए हैं? ये वो इश्यूज हैं जिनको एड्रेस करना चाहिए, वरना आपकी असेंबलियां धरी की धरी रह जाएंगी। अवाम को अब कोई दिलचस्पी नहीं है कि शहबाज शरीफ पावर में है, नवाज शरीफ पावर में है या इमरान खान पावर में।
عام آدمی کو اپنی زندگی کا بالکل خطرہ عوام کا محسوس ہو رہا کنسرن ہے، صرف یہ ہے اپنا کہ ان کا مستقبل چولہا جل رہا ہے یا نہیں چل رہا. سیاستدانوں کو اپنے اپنے مفادات کی پڑی ہوئی ہے. تو ہونے کیا والا ہے, ملک کس طرف جا رہا ہے, اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. عوام کا معاملہ اس وقت معاش سے جڑا ہے اور معاشی حالات تب بہتر ہوں گے جب سیاست میں استحکام آئے گا. ریاست سیاست کو استحکام کب نصیب ہوگا؟ ہم سب کھلی آنکھوں سے خواب دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی استحکام آ جائے. یہ خواب شرمندہ تعبیر ہوگا؟ دیکھیں الیکشن کے بغیر نہیں ہوگا, لیکن آپ نے پہلے پوچھا تھا کہ پی ٹی آئی کے پاس آپشنز کیا ہیں. بھائی یہ جو ٹائم ہے اپنی پارٹی کو آرگنائز کریں, اچھا اپنا جو ہے کوئی پروگرام کریں کہ ہم اقتدار میں آئیں گے, اگر ہمیں بھاری مطلب ہم اکثریت ملی تو ہم کریں گے کیا گورنمنٹ میں, اکنامک فریم ورک کیا ہوگا, پرائیورٹیز ہماری کیا ہوگی, کچھ سوچ بچار کریں. جلسے ہو گئے, عوامی سپورٹ آپ کے پیچھے ہے, پی ڈی ایم ناکام ہو گئی, پنجاب کا یہ مسئلہ حل ہو گیا. یہاں پنجاب میں اب اس کے بعد 11 کے بعد تھوڑا بخار تھم جائے گا, تھوڑا نیچے آئے گا. آپ کو تو کام کرنا چاہیے, 1 سال آپ کو محنت کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ ایسے ہی وہ چلتا رہے. یہ تو بہت ایک اپرچونٹی ہے کہ آپ اپنے آپ کو اقتدار کے لیے تیار کریں. آپ کہہ رہے ہیں 1 سال اب کام کرنا ہوگا, یعنی آپ کو بھی یہ لگتا ہے قبل از وقت انتخابات کا کوئی امکان نہیں ہے. سلمان صاحب, خان صاحب کے لیے کیا مشورہ ہے اور معیشت کا مستقبل؟ دیکھیں کسی کے لیے نہیں, اہل سیاست کے لیے مشورہ ہے کہ اگر انہوں نے پاکستانی عوام کے اندر اپنی عزت و تکریم بحال کرنی ہے نا, پھر اپنے طرز عمل میں تبدیلی لائیں. یہ گالی گلوچ, یہ الزام تراشی, یہ روزمرہ, میں کہتا ہوں اگر صرف روزمرہ کے سیاسی بیانات پر آپ پابندی لگا دینا تو ملک چل پڑے گا, معیشت کی بحالی کا عمل آگے چل پڑے گا. یہ جو سرمایہ کاری بیرونی اور اندرونی جو رک گئی ہے, جو جیم ہو گئی ہے, وہ چل پڑے گی. آخر یہ سارا کچھ کیوں کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ 2-4 دن کا ہی وقفہ ڈال کے دیکھ لے, پھر اصل ایشو سامنے آئیں گے, پھر ریئل ایشوز جن سے توجہ ہٹ رہی ہے. اس لیے کہ یہ تو نہیں بتاتے کہ جناب ہم نے لوگوں کے لیے کیا کیا ہے, یہ تو نہیں بتاتے کسی کو. یہ بتاتے ہیں جی فلانا چور ہے, جی فلانا ڈاکو ہے, جی فلانے نے یہ کیا. جی اپنے گریبان میں بھی منہ ڈال کے دیکھے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کی عزت و تکریم نہیں رہی. پاکستان کے لوگوں میں ایک وقت میں پاکستان کے سیاستدانوں کا, اراکین اسمبلی کا ایک احترام تھا, اور یہ کیوں نہیں رہا پچھلے 10 سال میں؟ اس مائنڈ سیٹ کو ایکسپوز ہونا چاہیے اور انہیں اپنے طرز عمل میں تبدیلی لانی چاہیے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے خان صاحب کی سیاست اور سیاسی استحکام؟ اس وقت آپ ادھر تھے ڈاکٹر صاحب. جی سوال کیا ہے آپ کا؟ خان صاحب کی سیاست اور سیاسی استحکام. دیکھیے خان صاحب کی سیاست کو کوئی خطرہ نہیں ہے. ان کی سٹرینتھ اس وقت تک رہے گی جب تک انہیں پاپولر سپورٹ حاصل ہے. یہ ٹھیک ہے کہ کوششیں یہی ہیں کہ کسی طریقے سے عمران خان کی سپورٹ کو ڈائلیوٹ کیا جائے, کم کیا جائے کسی طریقے سے میڈیا سے, یا یہ ہے کہ الیکشن کو ڈیلے اسی لیے کروایا جائے گا کہ عمران خان کی حیثیت کمزور ہو. لیکن دیکھیے اگر عمران خان کی حیثیت کو کمزور کرنا ہے نا, تو نہ اسٹیبلشمنٹ کو کچھ کرنے کی ضرورت ہے, نہ کسی اور کو. صرف یہ ہے کہ پاکستان کی اقتصادی صورتحال کو بہتر کریں. اگر حکومت کی پالیسیوں سے عوام کو ریلیف مل جائے گا تو عوام اتنا سپورٹ کرنا چھوڑ دیں گے. لیکن اس وقت جو پالیٹکس ہے پاکستان کی, اس پالیٹکس سے نہ سیاستدانوں کی عزت اور احترام میں اضافہ ہوگا اور نہ ہمارے اقتصادی مسائل حل ہوں گے. اور اگر ہمارے اقتصادی مسائل حل نہیں ہوتے, عوام کی زندگی دوبھر ہوتی چلی جاتی ہے, تو اس کی وجہ سے سیاست کو استحکام نہیں مل سکتا. اور جو ہمارے سیاسی عمل ہے, سیاسی ادارے ہیں, یہ سب چیزیں, ان سے عوام میں عدم وابستگی پیدا ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور جب عوام میں یہی وقت ہے, اگر معیشت کا نہ سوچا, عوام کا نہ سوچا, تو پھر آپ کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آئے گا. آخر میں آپ کے ہاتھ بھی خالی ہوں گے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.